बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़मान मोहम्मद कासिम ने और पढ़ने का इंट्रोडक्शन करा ज़मान हम सब्जेक्ट कम देना पहले हाउस ऑफ विजडम प्लेटफॉर्म वाले ज़मान सब्जेक्ट कम देना और बेसिक मैथमेटिक्स में द बेसिक मैथमेटिक्स सरसरा कम देना एडवांस मैथ कम देना और सब्जेक्ट कम देना तो टॉपिक कम दी अब हम डिस्कस होगा नो नरेटर टॉपिक कम देना आज हम द बेसिक मैथ्स मुताबिक है और द बेसिक मैथ्स की कम टॉपिक जिसने डिस्कस होगा अगर हम सर दे द डिजिट न्यूमेरल्स एंड नंबर्स अक्सर का मुझे सोचो को मैथ्स खबर जो कम थी करेजी ज़रूर ज़्यादा सोच कम देना नंबर्स तजी या डिजिट तजी तो ज़्यादा तर स्टूडेंट कम देना डिजिट कोई नहीं ये और द डिजिट और द नंबर्स पर मुझे क्या डिफरेंस नहीं शिकवाले और द डिजिट और द न्यूमेरल्स पर मुझे क्यों डिफरेंस नहीं शिकवाले या द नंबर्स और द न्यूमेरल्स पर मुझे क्यों डिफरेंस नहीं शिकवाले नन्हे मुझे दा एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है ने बस द डिजिट और मुझे डिफरेंस तो उसका है ना कि आया द डिजिट और द नंबर पर मुझे डिफरेंस है तब जो स्टडीज है अहम है द डिफरेंस होता है ما هو the طولنا اول the difference شكل تاسو استکوي نو یو एग्जांपल تاسو تخیمه که تاسو په دغه एग्जांपल باندې پوه شئ نو ان شاء الله چې the digit or the numerals او یا the digit the numbers په منځ کې ډیفرنس شکل دی تاسو په بالکل په اسانه باندې تاسو بیا کولای شئ هغه एग्जांपल زموږ سره ده چې زموږ سره چې تاسو سوچو کې زموږ سره انګلیش الفابet دی او انګلیش الفابet چې کوم دي زموږ سره دی A B C up to the Z alphabet or the total digit which contains the total to the 26 digit 26 alphabet key. And the English alphabet the total 26 there are A B C D or the Z alphabet. What's the so so भाई कचरे the letters ना the English letters ना zero दो letters रावाला या three letters रावाला और अगर जो दागी zero combination करता हूँ फॉर एग्जांपल का तस्वीर है मान लीजिए डिजिट ने सीरोस यो पर यो एरोस यो मुझे कम देनो टीरोस और द थ्री लेटर्स ना द जुदा लेटर्स के द जुदा लेटर थे और द जुदा लेटर थे कथा सोचो कहीं द थ्री लेटर ना यो कॉम्बिनेशन जो शो और द कॉम्बिनेशन का मुका पे इंग्लिश वाले का चले थ्री बाय लेटर मुका रेजी गुजारने में चिकन देनी कॉम्बिनेशन जो शे तो मुका इंग्लिश वर्ड वाले वस के चले दा वर्ड दा कॉम्बिनेशन जो शो दे दा वर्ड चिकन दे दा कले चिमुंगा दा वर्ड चिकन दे दा सरकेट और केट चिकन मुंगा हम कले तो वर्ड चिकेट या तसो वाई नु केट यो आइडिया जो प्रेजेंट की राजी केट चिकन दे वे जो सर नाउन दे और दे दे जो सर एनिमल्स दे तब शब्द के चले जो यो बल वर्ड वाला में डी फॉर एग्जांपल शो और जो सर फॉर एग्जांपल यो और आवाज बल जीरो आवाज को दा हम यो वर्ड जुड़ी थी और कदे कॉम्बिनेशन च करने दे एकदम से कॉम्बिनेशन जुड़ी वर्ड और कदे आइडिया च करने जो प्रेजेंट की राजी और आइडिया राजी दा आइडिया च करने आदम सरा हम मोटा पुस्तक स्पेवा यो और पुस्तक पुस्तक को नो कता सोचो के द लेटर ने च करने वर्ड जुड़ी की और द वर्ड ने उस जो प्रेजेंट की और आइडिया राजी हा आइडिया च करने दा आइडिया च करने दा शिपर में राजी का यो शे च सरा द योशी मुतालिब राजी के दा द वर्ड्स मानदार है मतलब दा का ख्याल प्रेजेंट की राजी तब का कांसेप्ट जो करते हैं तब का कांसेप्ट जब सर दिख पर डिजिट की है तब दिख पर न्यूमेरल्स की है और नंबर्स की है कदा से सोचो कहीं जब सर डिजिट की करते हैं डिजिट को जब सर नोट से नहीं तो सिंपल डिजिट की करते हैं जब सर से द सिंबल्स दी अब कम सिंबल्स दी द जब सर द 0 नवारा वो 0 1 2 अप टू द 9 सिंबल्स दी द सिंबल का टोटल सिंबल की करते हैं जब सर 10 सिंबल्स दी 10 symbols the total sums are total symbols can be 10 bit अदे तमला चोले तमला digit वाले 0 1 2 3 digit sums are not सर है symbol sums are symbols दी उसका दगा शांति लक्षण की मात्रा तो कि ये चीज मुंबई दो या थ्री लेटर्स राउंड दा है कि कम वर्ड जुड़ी दी दगा शांति दे symbols ना दे symbols ना या दे digit ना मुंबई दो या थ्री नंबर दो या थ्री symbols राउंड for example 1 में रावसो और 2 में रावसो दल के कम कॉम्बिनेशन जुड़ेगी द लेटर ना कम कॉम्बिनेशन जुड़ेगी द सिंबल्स ना दे तमगा वाई दे तमगा न्यूमेरल्स वाई दे तमगा सो दे तमगा न्यूमेरल्स वाई दे तमगा न्यूमेरल वाई कम लेटर्स कम डिजिट जुड़ेगा रावल और आगे कम कॉम्बिनेशन जुड़ेगी है तमगा सो न्यूमेरल्स वाई वस दे न्यूमेरल कम एरिया जो प्रेजेंट करेगी द 1 और द 2 मतलब 12 शो 12 द 12 कॉमन द 12 मुताबिक कम एरिया जो प्रेजेंट करेगी
for example 12 and for example watch the sort of 12 students razi 12 book razi the sort of 12 this has idea just as in razi the idea razi the numeral مطالب چې کوم idea زموږ په ذهن کې راځي دغه نمبر څو د دغه نمبر ورته نو نمبر چې کوم دی نمبر زموږ سره بل څه نه دی نمبر زموږ سره idea ده یا څه په ذهن کې چې د دې numeral مطالب چې کوم خیال راځي کوم idea راځي اپ زموږ څو هغه دغه نمبر ورته وایي نو نمبر چې کوم دی نمبر زموږ سره سمپل څه دی نمبر is an idea simple لا خبر يا ساده او د دې idea کوم لیکل چې کوم دي چې هغه څنګه لیکل کېږي دا idea او هغه لیکل for example لکه for example د سره پیپر راغی دا لیکلو د طریقې چې موږ کوم چې موږ ولیکو دا idea دې ته موږ څه دې ته نمبر دې ته موږ نمبر څه دا شان دا ډیفینیشن چې کوم دی کوم د نمبر ډیفینیشن او یا د ډیجیټ ډیفینیشن چې موږ کوو نو ډیجیټ ډیفینیشن د سکند چې ډیجیټ چې کوم دی دا سره نو سره سیمبلز دي او د څه شي جوړي د چې کوم دی نو د کمبینیشن جوړي یو کمبینیشن جوړ کی چې کمبینیشن ته موږ څو هغه ته موږ نومرلز ورکوو دا شان دی نومرلز موږ څه ته وایو نومرلز چې کوم دی دا زموږ سره یو نوټیشنل سیمبلز دي هغه نوټیشنل سیمبل چې کوم دی چې شي ریپرزنټ کوي زموږ سره نمبر ریپرزنټ کوي او د نمبر ډیفینیشن زموږ سره دا چې د زموږ سره میتھمیټیکل آبجیکټ دی چې د چې دا څه په کار راځي د یوز ټو کاونټ د کاونټینګ لپاره په کار راځي د میجرمنټ لپاره په کار راځي او زموږ سره د لیبلینګ لپاره په کار راځي فار ایگزامپل موږ یو شی کاونټ کوو موږ نمبر استعمالوو یا موږ یو شی میجرمنټ کوو چې د یو شي هایټ څومره دی یا د یو شي لنډوالی څومره دی یا د یو شي پلنوالی څومره دی نو د میجرمنټ لپاره هم په کار راځي او د لیبل لپاره هم په کار راځي فار ایگزامپل یو کوډ شو نو دا د نن ټاپک چې کوم دی دا نو دا زموږ چې کوم دی دا نمبر ټول د ډیجیټ او د نومرل او د نمبرز لپاره خبره شوه موږ دا خبر وکړه چې ډیجیټ چې کوم دی د زموږ سره سیمبلز دی او ډیجیټ چې کوم دی کله چې د کمبینیشن موږ راوځو کو او دا غیر چې کوم دی نومرل جوړیږي او نومرل چې کوم دی نو د زموږ سره څه شی ریپرزنټ کوي د زموږ سره نمبر ریپرزنټ کوي نو موږ د ډیجیټ ډیفینیشن څه کړل چې ډیجیټ چې کوم دی از ا سیمبل د زموږ سره سیمبلز دی از ا سیمبل یوز ټو میک ا نومرلز چې د زموږ سره جوړي نومرلز جوړي نمبر چې کوم دی د زموږ سره نوټیشنل سیمبلز دي چې څه شی ریپرزنټ کوي د زموږ سره نمبر ریپرزنټ کوي ا نوټیشنل سیمبل which represent a number دا شی د نمبر چې کوم دی نمبر ډیفینیشن کې څه کړل چې a number is a mathematical object used to count measure and label arithmetic value thank you